चलें जी 10 बोरी और सीमेंट की और 1 सैकड़ा रेती और आ गई। क्या करें, फिनिशिंग करते करते भी अभी भी रेती तो मेरा ख्याल ये लास्ट होगी, सीमेंट का नहीं कह सकते, शायद 1-2 बोरी कोई और मंगानी पड़े। चलिए गर्मी आज भी बहुत है, पानी पीते रहना, पानी, गर्मी बहुत है आज। हाँ कल से ज्यादा है। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, वो निमकोल लाता हूँ बना के, निमकोल, ये ORS भी कहते हैं उसको ना। और जट्टी दया बड़ी फैशनेबल है। ए देखो जी डिज़ाइन मेरा जो ਹੁਣ ਬੰਦ ਡਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬਣਵਾਇਆ ਬਹੁਤਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੁੱਲ ਬੂਟੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾਉਣੇ, ਲੇਕਿਨ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟਰੈਕਟਰ ਆ ਇਰਫਾਨ, ਤੇ ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਜੀ ਰਹਿਤ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਬਣਾਉਣ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਥੋੜਾ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਹੁਤਾ ਨਹੀਂ, ਥੋੜਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਟਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਟਾਇਲਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਬਣਾ ਲੈਣ ਦਿਓ। ਤੇ ਬਸ ਆ ਸਿੰਪਲ ਇੰਨੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਆ ਬਣਾਈਆਂ, ਇੱਕ ਸੈਂਟਰ 'ਚ 2-3 ਲਾਈਨਾਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਇਹਨਾਂ 3 ਜਾਂ 2 ਆ, 2 ਜਾਂ 3 ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਚੱਕੜਾ ਆ 3 ਇਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਤਾਂ ਹੁਣ 8 ਵਾਲੀ ਚ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਬਸ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਆ ਇੰਨਾ ਹਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਤਾਂ ਬੰਦ ਹੀ ਨਾ ਕਰਾਉਣੀਆਂ ਪਵੇ। ਉਹ ਸਾਡਾ ਚੀਫ ਆਫ ਆਰਮੀ ਸਟਾਫ, ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਂਟੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ, ਉਹ ਚੀਫ ਆਫ ਆਰਮੀ ਸਟਾਫ ਤੋਂ ਘੱਟ ਥੋੜੀ ਆ ਉਹ। चलो ठीक हो गया हुदैफा जी भाई, फर्स्ट क्लास हो गया ना। चलो जी हौली हौली हो जाएगा। चलिए जी ये क्या लजीदा खीर मिक्स ये बन रही है, ये तैयारियां हो रही हैं, कोई मेहमान आ रहे हैं। और ये कढ़ाई गोश्त बन चुका है बकरे का, ताज़ा बकरा माशाल्लाह काटा हुआ घर में। तो मैं नहीं बना रहा हूँ, ये हमारी जिसको हम हेल्पर कहते हैं, मासी तो मुझसे कहा नहीं जाती, तो मासी कहा कि जब खाने पका रही है तो बस मासी करे जब, तो माशाल्लाह वो अच्छे खाने बनाती है। तो बस ये तैयारी कर रहे हैं, अभी शाम का टाइम होने वाला है। तो मेहमान हमारे कराची से आ रहे हैं, कौन, मिस्टर फाइज तो हम जो छोटे भाई आसफा के जीती जावेद उसके बेटे, बड़े बेटे, उसने आना, तो हमने कहा चलो कुछ खाना वाना उनकी खिदमत कर ले, ठीक है अदायरा, तो आप खिदमत करोगे तो वो भी करेंगे। देखिए जी माशाल्लाह ये सैलड कितना, ये फूल बूटे भी, अच्छा फूल बूटे भी बनाए हैं। और ये जिसको कहते हैं खीर, लजीदा खीर है, लेकिन इसके ऊपर गार्निशिंग खुद से की है, खुद से की है, मैंने नहीं की। मुझे तो अब ये भी नहीं पता नाम लेना है इसका, नहीं लेना है, ये मैं आसपास से पूछ के फिर बताऊंगा कि भाई इसमें किसने की। वो हेल्पर के, तो वो नाम लेना कोई जुर्म है, गुनाह है, क्या है? तो चलो देखेंगे, पता करके फिर नाम लेना शुरू कर देंगे। भाई ये मेरा तो रोज़ का काम है, लेकिन माशाल्लाह ये देखें, और इसको देखें, इसकी भी शक्ल दिखा दूँ। ये जो इन्होंने कढ़ाई गोश्त टाइप की चीज़ बनाई, देखो माशाल्लाह खाने बहुत ही अच्छा बनाती है। चलिए जी ठीक जी, मिस्टर फायज साहब पहुंच चुके हैं, इसको अभी बस स्टॉप से लेकर आया हूँ, खाने वाने इसके लिए तैयार किए हुए हैं। इसकी मज़ेदार लग रहा है अंकल, घर से मैंने पूछ लिया था इसने क्या खाना है क्या नहीं खाना है, तो अब ये वो डिश मीठी वाली वो बाद में लाएंगे, फिलहाल अपनी टेबल है छोटी, और मैं आपकी वजह से मैं भी अभी तक खाया नहीं हूँ। मैं खा लेता हूँ 6:30-7 बजे खा लेता हूँ खाना, बस खाते हैं अंकल, लेकिन बिस्मिल्लाह करते हैं, ठीक है। वेलकम टू मिप्पू खास। चलिए जी फिर नहीं कह लें, खीर कह लें, लजीदा खीर मिक्स कैसी लगी आपको? जबरदस्त बनी, अच्छी बनी है, बहुत जबरदस्त बनी। एक तो इसके अंदर ये मेवाजात होते हैं उसके साथ ही पैकेट में, और दूसरे अलग से आपने एक्स्ट्रास भी डाले, एक्स्ट्रा डाले घर में, एक्स्ट्रा हमने कहा उसमें एक्स्ट्रा भी डाले। चलो गुड, जबरदस्त है। मैं अपने आप को खाता हुआ नहीं दिखाऊंगा, ये मेरे जो देखने वाले लड़ते नहीं अंकल तो खा ही नहीं रहे, हाँ नहीं खा रहा हूँ। वो मुझसे लड़ते हैं कि अंकल आपको परहेज करनी नहीं चाहिए। अंकल नहीं खा रहे। अस्सलाम वालेकुम। देखें ये माशाल्लाह आज हमारा छत का, जिसको कहते हैं छत की भराई, वो आज होनी है। थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ जिसका मैं खुद कंफ्यूज था, कि मैंने कहा ये जाल नीचे रखा हुआ, तो इसको ऊपर यानी मसाला वसाला सारा
फिलिंग करके फिर जाल को थोड़ा ऊपर लाएंगे, क्योंकि अगर इस फ्लोर के साथ लगा हुआ तो ऊपर आपने 2 इंच कर देता है तो 2 तय तो ऊपर चली गई, ये सरिया आपके बॉटम में लगे रह गए। तो आप ये देखें इनका मेथड, 1-1 इंच यानी 1 इंच सरिये के नीचे भी माल हो और 1 इंच ऊपर भी हो। और मैंने कहा मैं भी मुँह आपकी तरफ कर लूँ आप लोग। तो ये जो मैं बता रहा था कि इसमें अब इन्होंने 1 इंच ऊंचा कर लिया, ये नीचे पत्थर रखे पूरे जाल को। उससे क्या होगा, जब ये मसाला ये जो बना रहे हैं जिसमें क्रश भी शामिल है, रेती है, सीमेंट है, इनका अपना एक फार्मूला है, जब ये डालेंगे तो 1 इंच ये जो हमारे राउंड बार जो सरिया जिनको कहते हैं हम, तो ये जो लगी हुई है 1 इंच इसके नीचे जाएगा मसाला, बीच में सरिया आ गया, फिर 1 इंच इसके टॉप पे आ जाएगा। तो बड़ी इंशाल्लाह वो थिक इसकी लेयर बनेगी, जो कि मैं नहीं समझता ये अगर कोई फिर वही कहेगा ये कर क्यों रहे हैं, तो वैसे ही रहने देते, नहीं तो RCC डाल लेते, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। देखिए हमारे इस रोड पे ये सारा उसका हल है वाइब्रेशन का, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होती है। अगर ये जाल ये ना डालें ये छत फिर फट जाएगी, मुझे यकीन है, मैं 6-7 साल से इसी स्ट्रगल में लगा हुआ हूँ। तो उससे क्या है, छत में फट जाना था, फिर लीकेज होनी थी। तो बड़ी सर्च के बाद लोगों से मशवरे से, इंजीनियर से मशवरे से, सब से इस नतीजे पे हम पहुँचे। फिर इन लोगों का अपना एक्सपीरियंस भी है, ये भी बताते हैं कि ये हल इसका यही है। अगर आप कहो कि छत के चांसेस 0 हो जाएं, तो अब इसके ऊपर वो नीरू जैसे कहते हैं प्योर सीमेंट का, जैसे वो शरबत बनाते हैं वो बना के पहले नीचे वो डालेंगे, फिर इसके ऊपर वो जो है ना। तो इंशाल्लाह मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। तो आज ये देखें इस साइडों पे पट्टे बांधे हैं ताकि वो जो इधर माल डालेंगे इस तरफ ना गिरे, जैसे शटरिंग होती है। और बस आज इनका बड़ा अहम मरहला ये। और ये मिस्त्रियों की लैंग्वेज में अब ये छत डर रही है ना, क्यों आजम? मैंने कहा आप लोगों के हिसाब में वैसे सोना खा लो, लेकिन छत डर रही है। उसकी मिठाई होती है जिस दिन छत की है, रात को अब जब कंप्लीट होगी तो इनको ये मिठाई चाहिए इनको, हाँ? अब वैसे जो मर्जी खाओ वो सब भूल जाते हैं, नहीं छत डली है मिठाई चाहिए। चलो आज खिला दूंगा भाई, आज खिला दूंगा। अच्छा, ऐसा ना हो कि कोई गड़बड़ कर दो उसमें। नहीं वो एक शुअल कह लें, एक वो बनाई हुई है कि भाई अब इम्पॉर्टेंट चीज़ इसमें है कि इन्होंने इतनी स्पीड से इसको करना है कि ऐसा ना हो कि एक स्लैब वो ड्राई हो जाए और आगे फिर, इसीलिए भी इनका ये होता है, भले रोटी भी ना खाएं। मैंने अक्सर देखा जब ये छतें डलती हैं तो उसमें इनको होता है कि एक ही टाइम में पूरा एक कंप्लीट एक वो स्लैब बने, ये ना हो कि 2 घंटे ब्रेक कर लिया, पहले वाला सूख गया अब नया, ऐसा नहीं है। हाँ। तो इसलिए भी ये फिर उनकी मिठाई बनती है कि भी अपना सारा काम काज रोटी पानी छोड़ के अपनी एफर्ट से कंप्लीट करते हैं। तो फिर बाद में कई लोग जिनका बहुत बड़ा काम हो, बहुत ज़्यादा हो, तो उसमें कई मरतबा देग शेक भी पका लेते हैं। तो देग में खाली है मेरे पास वैसे घर में, वो मिठाई जो है ना वो उस देग में लाऊंगा जो खाली वाली है उसके अंदर। तो ये है, मैंने कहा आपसे लोगों से अपडेट कर लूँ। अब ये बहुत मैं भी खुश हूँ कि इंशाल्लाह आज हमारी छत वाला मामला जब हो गया ना, फिर ये ड्राई होते रहेगी 1-2 दिन और बाकी काम तकरीबन कंप्लीट है। लेकिन हमारा नीचे जो फर्श जिसको हम कहते हैं, जो 2 कमरे जिनको तोड़े उनका नीचे वाला वो मार्बल, वो आज मैं जाऊँगा लेने। तो फाइनल यही किया कि मार्बल लगा लेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, अभी और से देखें जो खैर इस फील्ड से उनको तो पता ही है। तो मैं बता रहा हूँ हमारे कंट्री मुल्क वहाँ के जो लोग हैं, बच्चे हैं, हमारे कंट्री से मुराद यार कोई फिर गुस्सा ना करे, कंट्री तो मेरा लविंग कंट्री तो पाकिस्तान ही है, लेकिन इसमें शक कोई नहीं कि कनाडा ने बहुत कुछ दिया हमारे फ्यूचर को आगे बढ़ाने में, अच्छा लाइफ स्टाइल में बड़ा उसका पार्ट प्ले है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि कोई लोग ये समझेंगे मेरा कंट्री क्या हुआ बंद करना। ओ अच्छा, हाँ पीछे होता है तो पता नहीं गिर ही जाता। तो माशाल्लाह अपना मुल्क तो किसी का भी हो, कोई भी हो, जो इंडियन है उसके लिए इंडिया ही है, जो बांग्लादेशी उसके लिए बांग्लादेशी, श्रीलंकन के लिए उसका अपना कंट्री की तो खैर वो एग्जांपल कहीं देने की ज़रूरत ही नहीं। लेकिन मैं थोड़ा टेक्निकली जैसे मैंने कहा ना, तो उसमें शक कोई नहीं है, कनाडा ने बहुत कुछ दिया, फर्स्ट क्लास, और क्या चाहिए। तो इंशाल्लाह ताला इस ये काम हमारा कंप्लीट। मैं बात असल जो करने लगा था कि मैं कह रहा था हमारे उधर कंट्री में कनाडा को, वो ठीक है मतलब मुल्क है, वो भी ऐसा नहीं है। तो वहाँ के बच्चों के लिए कैनेडियन, अमेरिकन, यूरोपियन जो भी है उनको, अब ये देखें ये क्रश इसमें, ये फिर ये रेती जिसको हम कहते हैं, सैंड कहते हैं पहाड़ों की सैंड, दूसरी वाली नहीं, कच्ची वाली मिट्टी वाली नहीं, और फिर सीमेंट। ये इन्होंने फार्मूला रखा हुआ
اس میں جیسے کوئی اتنا بڑا پتھر آ جاتا ہے یہ اس وقت ڈالتے وقت یہ سیپریٹ کر دیتے ہیں اور باقی ایک اسٹینڈرڈ کا وہ اس میں رکھتے ہیں. تو آج انشاءاللہ ایک یہ تیار ہے. دیکھیں مال کتنا چڑھا کے. تو میں نے ان کو یہ بھی کہا تھا, میں نے کہا چھت ہی نہیں میری گرا دینا, الگ الگ جگہوں پہ انہوں نے ایک یہ اسٹور کیا ہوا, ایک وہ اسٹور کیا ہوا, یہ ریت ہے. تو آج بڑی امید ہے انشاءاللہ چھت والا معاملہ ہو جائے گا اللہ نے چاہا. یہ دیکھیں یہ جس کو نیرو ان کی زبان میں, یعنی اس کا شربت بنایا ہوا ہے, کیا نام ہے, سیرپ جس کو کہتے ہیں بنایا ہوا اس کا, کیا نام ہے, سیمنٹ کا ہے نا, تو کوئی نیرو کہتے ہیں کو آپ, میں سادہ لفظ میں اس کو شربت کہہ سکتا ہوں. یہ دیکھیں یہ کیا کہ جب اس کے اوپر دوسرا مسالہ ڈالیں گے تو وہ نیچے والی جو چھت ہے وہ, اور وہ ایک قسم کا بائنڈنگ ایک سورس بن جائے گی بیچ میں, تو اس کو ساتھ چپکانے کے لیے, کیونکہ وہ والی پہلے والی چھت تو بالکل ڈرائی ہوئی ہے. تو اب اس کے ساتھ یہ نیچے والی اس کو لیئر کو بھی پکڑے گا, اور جو اوپر نیا مال ڈالیں گے اس کے ساتھ بھی, تو یکجان جس کو ہم عام لفظ کہتے ہیں. ارے اس کو چاچے کو بیچارے کو تنگ نہیں کیا, میں نیرو لگا رہا ہوں ڈبہ. اب وہ سمجھ رہا کہ تو ڈبہ پکڑا رہے ہو اس کو تم یار, وہ ڈرائی دیا تم نے. چلیں جی اب یہ ان کا یہ ماشاءاللہ مسالہ تیار ہے. بسم اللہ. نہیں نرم مال دے. بسم اللہ کر کے اللہ کا نام لے کے شروع کرو. پانی نکال. چلیں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک تکاری میرے اس میں پڑھ چکا ہے, بسم اللہ چلی گئی, اور اب ان کا یہ اس طرح انہوں نے دھڑا دھڑ انہوں نے ڈالتے ہوئے چلتے جانا ہے. شاباش شاباش شاباش. بس یہ مستری لوگ یہی وہ جگہ جہاں سب سے زیادہ اسپیڈ میں کام کرتے ہیں. اس لیے میں نے کل جو کھنڈ میں لے کر آ گیا تھا اعظم, 2 کلو لے کر آیا ہوں کل چینی. مسئلہ تو مقصد تو میٹھے سے ہے نا, ڈالنا ہے. وہ کھنڈ لے آؤں کل میں لے کر آیا ہوں. یہ مال میں نہیں ڈالنی چینی. نہیں کھانے کے لیے لایا ہوں. بول رہا تھا میں تو کھانے کے لیے لایا ہوں. بس اب اللہ کے حوالے ہم نے اپنی ترکیبیں سارے جتن جتنے ایکسپرٹیز اپنی مہارت سب کر لی. اب اوپر والے کے ہاتھ میں کوئی بات نہیں, امید تو ہے نہیں لیک کرے گی, اگر پھر بھی ہوتی ہے پھر بندہ کہتا ہے اللہ کے حوالے, اللہ کی مرضی. بس ہم نے تو اپنے سارے بندوبست کر لیے, ہر چیز کر لی. یہ دیکھیں ماشاء اللہ اس کی لیر اب زیادہ شروع ہو گئی, جو زیادہ موٹا ہوتا ہے اس میں نکال دیتے ہیں. وہ اسپیشلی مجھے بات یاد آئی, میں نے کہا یہاں بیٹھ کے میں شیئر کر دوں, کیونکہ باہر شور بھی ہے اور آواز بھی. اب وہ مائک میرا پھر اندر سے نکالوں, اب یہ بھی ایک کام ہی ہے. خیر وہ جو میں ہینڈ پمپس کی جن کی بتایا, جو لائبہ نے ماشاءاللہ کافی سارے لگوائے تھے, اس میں دیکھیں جو سائیڈ میں انٹیریئر میں جا کے لگائے وہاں, اب میں پھر ابھی سوشل میڈیا پہ بندہ گالی گولی بھی نہیں دے سکتا, ورنہ غصہ اتنا آتا کہ یہ جو ایڈکٹیڈ پیپل ہیں, جو موالی شوالی اور جرسی اور پتہ نہیں کیا کیا ان کے لیے نام, اور وہ صحیح نام دیتے ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں ان کو ایسا نہیں کہو. کیوں نہیں کہو؟ ایک آدمی عزت سے کارا اور ایک چرس پی لی اور اس کے بعد چوری چکاری کر لی. ہینڈ پمپ میں جو فلاحی کام کے لیے لوگوں کے لیے لگائے, اس کا ہینڈل اتار کے لوہا وہ بیچ دیا, اس کا اندر سے وہ پورا سسٹم نکال کے لے جا کے وہ بیچ دی. تو ہم نے جو انٹیم سائڈوں میں تھا جہاں کوئی سپرویژن پاسبل نہیں تھی, تو وہاں سے تو وہ اتار کے لے گئے, ہینڈل لے گئے, وہ لے گئے. میں نے ایک بندے کی ایک زمانے میں ڈیوٹی لگائی ہوئی تھی, وہ جاتے تھے سروے کرتے تھے, جس کے ہینڈل نہیں ہے وہ نہیں ہے, وہ پھر لگا دیتے تھے, وہ پھر چوری ہو جاتے تھے. لیکن جو سامنے جو ویزیبل ہے, جہاں پاسبل تھا سیکیورٹی اور اس کی, تو وہاں ایک بندے کی میں نے اس یا سیٹلائٹ آن کے ایریے میں اس بندے کی ذمہ داری لگائی ہے. اور وہ جو ہے کیا اس کو کہتے ہیں کہ مینٹیننس کا بھی اس کے لگایا ہوا کہ آپ نے مینٹیننس آپ کرنی ہے. جو بل ہو آپ وہ مطلب وہ جو دکاندار ہے اس کو کہا ہوا تھا, وہ بل مجھے بتا دیتا تھا. تو اللہ مغفرت کرے, میں یہاں اس کا ذکر کروں گا. یونس نلکے والا بہت مشہور تھا. یہ میرا کلاس فیلو بھی دارالقاسیہ میں دوسری 6ٹھی 7ویں کلاس میں وہ میرا کلاس فیلو بھی رہا. تو نلکوں کا بڑا مشہور بندہ تھا. وہ بیچارہ انتقال ابھی کر گیا. میں جب آیا ہوں تو مجھے پتہ لگا کچھ بیمار تھا, تو ڈیتھ ہو گئی اس کی, اللہ مغفرت کرے. لیکن اس کی چونکہ نلکوں کی ہی دکان تھی, اور وہ تھا سارا
ایک سینگل دروازہ پہ جب وہ بس کام گھر میں چل رہے ہیں تو بات بیچ میں رہ جاتی ہے تو میں شارٹ مختصر ہوتی نہیں مجھ سے، چلو کر دیتا ہوں مختصر. تو یونس بیچارہ چونکہ نلکے کی دکان تھی وہ اس کی مینٹیننس کرتا تھا، اور وہ مزے والی بات ہے میں نے بندے کو کہا ہوا تھا آپ یونس کو بتاؤ جو بل ہو مجھے دے دو تو اللہ مغفرت کرے اس کی، اس بندے کی. وہ کہتا نہیں اللہ سلائی کام ہے، کوئی بات نہیں، میرا یہ کاروبار ہے بزنس ہے، لیکن یہ مینٹیننس وغیرہ بندہ بھیجنا کام کروانا، کوئی پارٹ ہے کوئی چھوٹا سا کوئی واشر ہے کوئی وہ، تو وہ پیسے نہیں لیتا تھا. اس کے باوجود بھی کہ بھئی میں نے اس کو کہا ہوا میں دوں گا، تم کیوں دو، تمہارا تو کاروبار بلا نہیں. تو اللہ مغفرت کرے اس کی. پھر ہماری گلی میں بھی یہ بھرگئی فیملیز ہیں، ان کے بچے ہیں، وہ ماشاءاللہ وہ بڑا خیال رہا اپنے پاس سے دے دیتے تھے. اب رہی بات وہ اس طرف جو پرلی طرف جہاں تالاب کا وہ ادھر کا جو حصہ ہے اس طرف جو مینٹیننس ہے، وہاں بھی ایک بندہ ہے اس کی ذمہ داری لگائی ہوئی تھی کہ بھئی آپ جو بھی مینٹیننس ہو اس کو کرا کے بل مجھے دے دیں. تو میرا کہنے کا مطلب یہ کہ یہ جو پمپ چل رہے ہیں تو اس کی مینٹیننس وہ رکھی ہوئی ہے، بندہ اس کے اوپر ہے، وہ تو جہاں پاسبل نہیں تھا وہ لوگ نکال کے اکھاڑ کے لے گئے. تو اس لیے میں اس معاملے میں بڑا ڈسکریج ہوا ہوں کہ انٹیریئر میں سائڈوں میں جیسے کوئی کہے لوگوں نے، بھئی کئیوں نے مجھے میسیج بھی بھیجا انکل ہماری طرف سے نلکا نہ بابا، ہم آپ کی طرف سے نلکا لگوائے تیسرے دن کوئی اکھاڑ کے لے جائے، آپ نلکا ڈھونڈتے پھرو یا پوچھتے پھرو کدھر گیا، کہ یہ ذمہ داری کا کام ہے، بالکل نہیں لگانا. ایسے علاقوں میں نہیں لگانا جہاں وہ چوری ہو جاتا ہے. جب تک آپ کا وہ کوئی مینٹیننس کے لیے بندہ نہ ہو، یا ایک گھر ہے اس کے سامنے کوئی ہے میٹھا پانی ہے وہاں لگا. تو یہ میں نے اس سے سیکھا کہ یہ نلکے لگاتے وقت آپ نے یہ بہت ضروری ہے کہ اس کی سنبھال کون کرے گا. کیا سامنے گھر والے وہ ذمہ داری لیتے ہیں، ساتھ والے کو ذمہ داری لیتے ہیں، نہیں تو یہ موالی جو ہے وہ کھیڑ کے لے جاتے ہیں. لیکن یہ جو ابھی فی الحال تالاب کے سراؤنڈنگ میں جو چل رہے ہیں تو ماشاءاللہ وہ اللہ اس کا اجر دے گا، لائبہ کو اس نے صدقہ جاری وہ ابھی تک دیکھ لیں 6-7 سال ہو گئے اس بات کو چلتے ہیں.